बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात के साथ मैं हूं इकबाल जो खुदा करके बल्दियाती इलेक्शन हुए, लेकिन वो इलेक्शन क्या हुए कि पूरी दुनिया में जग हसाई भी हुई और आप सब ने देखा कि किस तरह से वहाँ धांधली हुई, किस तरह से ठप्पे लगे और किस तरह से 2 नंबरी से वोट डाले गए। और हमारे इस पाकिस्तान का, इस मुल्क का जो निज़ाम है, जो इदारे हैं, उनकी भी हैरत होती है उस सोच पे कि जो इस निज़ाम को कबूल करते हैं, सरेआम नज़र आ रहा होता है कि एक शख्स छीन कर, ठप्पे लगा कर 2 नंबरी से वोट अपने बॉक्स में डालता है और बाद में कहा जाता है कि वो जीत गया। खैर, ये निज़ाम पूरे मुल्क के अंदर है, सारे ही ऐसा करते हैं, एक जीतेगा कल दूसरा जीत जाएगा। लेकिन इसके अंदर जो ख़ास बात है वो ये है कि इस मुल्क को किसी भी एक सियासी जमात ने मुल्क नहीं समझा हुआ। इन्होंने छोटे छोटे इसके टुकड़े, इसके हिस्से किए हुए हैं और अपने अपने हिस्से के अंदर बैठकर सारी अपनी अपनी बदमाशी कर रहे हैं। कराची के अंदर पीपल्स पार्टी मुकम्मल तौर पर वहाँ पे काबिज़ है और जितनी बदमाशी, 2 नंबरी, ठप्पे हो सकते हैं वो सारे कर रहे हैं। बल्दियाती इलेक्शन के अंदर थोड़ा सा फ़र्क ये होता है कि जनरल इलेक्शन में बहुत से ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो नेशनल लेवल के होते हैं, बड़े लेवल के होते हैं और उनको डरावा या धमकावा या उस तरह से नहीं किया जा सकता। वोटर आम तौर पर छुप छुपा के उसे वोट दे देता है। बल्दियाती इलेक्शन का ये मसला होता है कि ये छोटे लेवल पे होते हैं और छोटी छोटी यूसीज़ के अंदर वो कैंडिडेट खड़े होते हैं जो किसी न किसी हवाले से या तो दबाव में होते हैं या किसी सियासी जमात के साथ या किसी वडेरे के साथ मुंसलिक होते हैं। उस वडेरे का दबाव होता है और वो खड़े होते हैं और उसे जिताया जाता है। यही हाल पाकिस्तान के बाकी जो सूबे हैं उनमें भी इसी तरह से होता है। और ये ठप्पा जो है 75 सालों से चल रहा है। इसमें कभी इस्टेब्लिशमेंट जिताती है, कभी आरटीएस बैठाकर किसी को हराया जाता है, कभी यहाँ पे पूरे के पूरे बक्स उठाकर तब्दील कर दिए जाते हैं और बाद में ये ऐलान किया जाता है कि ये इलेक्शन हुए और फ़लाँ जमात कामयाब हो गई या जीत गई। मैं ये दावे से कहता हूँ कि अगर तारीख़ उठाकर देखी जाए तो पाकिस्तान के अंदर 75 सालों में आज तक जितने भी इलेक्शन हुए, एक इलेक्शन भी फ्री एंड फेयर नहीं हुआ। उसमें धांधली हुई, उसमें 2 नंबरी हुई, उसमें ठप्पे लगते रहे और बाद में कहा यह जाता रहा कि फ़लाँ सियासी जमात जीत गई। इससे पहले पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का राज था और वो एक जीतती थी, एक हारती थी, फिर अगली दफ़ा दूसरी जीतती थी और दूसरी हारती थी। और इनके साथ जो अरे गहरे छोटे मोटे इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे, छोटी मोटी सियासी जमातें जो इनके साथ चूने के तौर पे इस्तेमाल होती थी, उनको साथ मिलाकर हुकूमत बना दी जाती थी। इमरान खान आया, इसमें कोई शक नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट उसे लेके आई। गलत फहमी दोनों के दरमियान थी। इमरान ने सोचा कि शायद मैं इस्टेब्लिशमेंट को समझा दूंगा, इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा कि नहीं, हम इमरान को काबू कर लेंगे। लेकिन इनके दरमियान आपस में अंडरस्टैंडिंग ना हो सकी, डीलिंग ना हो सकी और करते करते बात इख्तलाफात और इख्तलाफात से आगे दुश्मनी तक पहुँच गई। उसका नतीजा ये निकला कि इमरान खान जिसकी तरबियत में, जिसकी फितरत में, जिसकी रग रग में ये चीज़ शामिल थी कि वो लड़ता है, वो फाइट करता है, वो पीछे नहीं हटता, क्योंकि ये उसे सीखा भी गया और उसने अपनी सारी ज़िंदगी इसी फाइट से गुजारी और उसको शिकस्त मानना या शिकस्त तस्लीम करना उसकी फितरत में नहीं था। वो लड़ता रहा, उसे पता था कि सामने मौत खड़ी है, फिर भी वो डटा रहा। उसे पता था कि मेरे ख़िलाफ़ पूरी दुनिया है, फिर भी वो डटा रहा। उसे पता था कि मेरा बयानिया कोई मानी नहीं रखता, लेकिन वो अपने बयान देता रहा। लेकिन बात वही है, सच सच होता है। सच कभी ना कभी अपनी जो असलियत है, अपनी जो ताकत है वो दिखाता है। झूठ के पाँव नहीं होते, लेकिन सच उसके साथ बढ़ता रहा और इमरान खान का बयानिया दिन ब दिन मकबूल होता गया। हकीकी आज़ादी, इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी थी, सच्चाई थी, हकीकत थी, लोगों के जहन में असर करती गई और वो मकबूल होता गया। लेकिन इस हकीकत आज़ादी के मुखालफ जो थे, जिन्हें पता था कि हमने इस 22 करोड़ आवाम को ग़ुलाम बना रखा है और ये अगर इसके साथ हो गए तो हमारी भी ज़िंदगी ख़त्म, हमारी भी सियासत ख़त्म और हमारा जो यहाँ पे राज है वो राज भी ख़त्म हो जाएगा। उन्होंने मिलकर इमरान खान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ मार्च तैयार किए, मुख्तलिफ प्रोपोगंडे तैयार किए, बयानियत तैयार किए,
توشہ خانہ بے بنیاد سا پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی، ناکام ہو گئے۔ اس کے خلاف اس کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کی، ناکام ہو گئے۔ اس کے ساتھیوں کو اٹھا کر ننگا کر کے ویڈیو بنا کر بھیجا جانے لگا، خوف پیدا کرنے کی کوشش کی، ناکام ہو گئے۔ اور اس طرح سے جتنے حربے تھے، بہت سے صحافیوں کو مارا گیا، قتل بھی کیا گیا، شریف شہید کیا گیا اس کو، پھر بھی عمران خان کے اندر خوف نہیں آیا، اور اسے پتہ تھا، پھر اسے خود گولیاں لگی، وہ اس سے بھی نہیں ڈرا، اور وہ اپنا بیانیہ دیتا رہا، اور اس کے پاس ایک ہی لفظ تھا کہ مجھے اس غلامی سے موت اچھی ہے، یا میں فائٹ کروں گا یا میں مر جاؤں گا۔ یہ بات جو اس کے مخالفین تھے ان کے لیے خوف بھی پیدا کرتی تھی، اور یہ چیز ان کے لیے ناقابل قبول بھی تھی۔ اب جب اس کے خلاف جو مخالفین تھے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ تھی، عدلیہ تھی، بیوروکریسی تھی، 13-14 جماعتوں کا سیاسی اتحاد تھا، امریکہ کے اندر بھی بہت سے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو پیسہ لگا رہے تھے، اور اس رجیم چینج کے اندر جن کا کردار تھا وہ سارے اس کے پیچھے لگے رہے، لیکن عمران خان پیچھے نہیں ہٹا۔ انہوں نے جب دیکھا کہ مارنے سے بھی کام نہیں چلا، ڈرانے سے بھی کام نہیں چلا، اس کے خلاف بیانیے بھی سارے پٹ گئے، تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس کے خلاف کچھ اور لانچ کرتے ہیں۔ فیصل وابڈا جو اس کا قریبی ساتھی سمجھا جاتا تھا، پاکستان تحریک انصاف کا ممبر سمجھا جاتا تھا، اس کو لانچ کیا، اور ایک دم راتوں رات اس نے آئیں بائیں شائیں ایسے بیان دیے جو عام سینس رکھنے والا بھی حیران تھا۔ کبھی وہ کہتا کہ عمران خان ٹھیک ہے، کبھی وہ کہتا غلط ہے، کبھی وہ کہتا اس کے ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہیں وہ غلط ہیں، کبھی وہ یہ کہتا کہ یہ اس کے ساتھ جو لوگ ہیں یہ سارے سانپ ہیں، زہریلے ہیں، بچھو ہیں، کاٹتے ہیں، دشمن ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں۔ وہ بھی جب راتوں رات چند گھنٹوں کے اندر پٹ گیا، اور اس کی بری طرح سے سوشل میڈیا پہ وارڈ لگنے لگی، تو وہ پیچھے ہٹ گیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ اب کسی اور کو لاتے ہیں، کسی ایسے شخص کو لایا جائے جو دانشور بھی کہلاتا ہو، جو ماہر بھی ہو، جس کی فین فالوئنگ بھی ہو، جس کی بات بھی سنی جائے۔ قاسم علی شاہ کو لائے، اور قاسم علی شاہ نے اپنے طور پہ اپنی دانشوری دکھانے کی کوشش کی، انٹرویو لینے کی کوشش کی، اس کا جواب دینے کی کوشش کی، لیکن اس نے باہر جا کے جو بیان دیے وہ بیان چند گھنٹوں کے اندر ہی پورے ملک میں پھیلے، اور پھر اس کے ساتھ جو ہونا شروع ہوا وہ ابھی تک جاری ہے۔ وہ بھی بری طرح سے ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے، لیکن اس کو ابھی لانچ کیا ہوا ہے، کیونکہ وہ جگہ جگہ اسکول، کالج، یونیورسٹی، اداروں میں جا کر یہ بیانات دے رہا ہے کہ ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے، لیڈر ایسا ہونا چاہیے، عمران خان ٹھیک ہے۔ عمران خان پہلے اس نے کہا جی کہ بڑی اکڑ ہے اس میں، لیکن بعد میں جب اسے دیکھا کہ میری بہت زیادہ بےزتی ہو رہی ہے، تو اس نے کہا جی کہ وہ بہت اچھا ہے، اس کا ویژن بہت اچھا ہے، اور میں صدیوں بعد کوئی ایسا بندہ ملا ہے، اس ملک کو اگر کوئی مشکل سے نکال سکتا ہے تو وہ عمران خان نکال سکتا ہے۔ لیکن کتنی مماثلت ہے فیصل وابڈا کے بیان میں اور قاسم علی شاہ کے بیان میں، کہ ان کے عمران خان ٹھیک ہے، لیکن اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں۔ عمران خان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا کہ پرانے آزمائے ہوئے لوگوں کو لے کے آتا، وہ نئے لوگوں کو لے کے آتا۔ مجھے یہ بات اس لیے بھی قاسم علی شاہ کے منہ سے عجیب لگتی ہے کہ قاسم علی شاہ اپنے کئی درجنوں لیکچروں میں یہ کہہ چکا ہے کہ یہاں کام کروانے کے لیے رشوت دینی پڑتی ہے، یہاں میں نے خود رشوت سے یہ کام کروائے، یہاں سفارش کروانی پڑتی ہے، یہاں جب کمیشن لیتا ہے 2 نمبر کام کرتا ہے آفیسر، تو وہ کہتا ہے جی میں پہلے مسجد سے نماز پڑھ کے آتا ہوں، پھر آ کے میں یہ کام کرتا ہوں۔ یعنی اس طرح کی اس نے ہزاروں مثالیں دی۔ تو قاسم علی شاہ کو یہ سوچ نہیں آتی کہ عمران خان اچھے بندے کہاں سے لائے، آسمان سے فرشتے لائے؟ قاسم علی شاہ جیسا انٹلیکچوئل بندہ، وہ بھی اگر 2 نمبری سے عمران خان کے پاس گیا ہوا ہے، وہ بھی لالچ سے عمران خان کے پاس گیا ہوا ہے، وہ بھی عمران خان کو چیک کرنے گیا ہوا ہے، تو پھر قاسم علی شاہ یہ بتائے کہ اس ملک میں اچھا بندہ کہاں سے آئے گا، اس ملک میں صاف ستھرا بندہ کہاں سے آئے گا؟ اگر قاسم علی شاہ خود دیانتدار نہیں ہے تو باقی دیانتدار کہاں سے آئیں گے؟ قاسم علی شاہ بھی اگر کسی کے کہنے پہ وہاں گیا، کیونکہ اس کے بیانوں سے پتہ چلتا ہے، یہ قاسم علی شاہ کی اپنی زبان نہیں ہو سکتی، جو مرضی آپ کہہ لیں، کیونکہ اس کے جو الفاظ ہیں وہ اگر اپنے ہوتے تو وہ ایک ہی جگہ پہ رہتے۔ اس نے پہلے کسی کے کہنے پہ بیان دیا، جب اس نے دیکھا کہ میری بےزتی بہت ہو رہی ہے، پھر اس نے بیانات کو چینج کیا اور اس کی تعریفیں شروع کر دی اور کہا جی کہ اس کے ارد گرد لوگ غلط ہیں۔ ارد گرد قاسم علی شاہ نے لاکھوں لوگوں کو لیکچر دیے، کوئی ایک بندہ بھی اس کے کہنے پہ صحیح ہوا؟ کوئی ایک ادارہ بھی اس کے کہنے پہ ٹھیک ہوا؟
पुलिस वाले उसके कहने पे ठीक हुए, अदलिया ठीक हुई, जज ठीक हुए, वकील ठीक हुए। कासिम अली शाह शर्तिया तौर पे बताए, कोई एक शख्स इस मुल्क के अंदर बताए जो उसका लेक्चर सुनने के बाद तब्दील हुआ हो, जिसने आके ये कहा हो कि कासिम अली शाह साहब, मैं पहले राशि था, आपके सुनने के बाद मैंने रिश्वत लेना छोड़ दी, मैं पहले गलत फैसले करता था, अब मैंने सही करना शुरू कर दिए, पहले मैं बददियानत था, अब दियानतदार हो गया हूँ, पहले मैं लालची था, अब मैं लालची नहीं हूँ। कोई एक मिसाल ऐसी दे दे, उसने कभी तक नहीं दी। उसका अपना एक रिस्क रोज़ी पानी लगा हुआ है। एक बयान, एक लेक्चर देने के वो लाखों रुपए लेता है, और लेक्चर वो देता है जी कि भाषण वो देता है कि मैं इस मुल्क को संवारने जा रहा हूँ। उसका अपना जो निज़ाम है, जो सोर्स ऑफ इनकम है, वो यही है। वो यही झूठ बोलेगा, यही इधर उधर की कहानियाँ सुनाएगा, यही अंग्रेज़ों की कहानियों को तर्जुमा करके सुनाएगा और मुतासर करेगा, पैसे लेगा, बल्ले बल्ले होगी, खाए पिएगा और चला जाएगा। इस मुल्क में दयानतदारी आना, सच्चाई आना, हमदर्दी आना, मुखलसपन होना बहुत मुश्किल है। क्योंकि कराची के इलेक्शन देख लें या सिंध के इलेक्शन, बलूचिस्तान के देख लें, KPK के देख लें, किसी भी इलाके, कश्मीर के अंदर देख लें, जहाँ भी इलेक्शन होते हैं, ये लोग इस मुल्क की नहीं सोचते। ये अपनी लालच, अपनी कुर्सी, अपनी जेब देखते हैं। इसके लिए इन्हें खून भी करना पड़ता है, इसके लिए इन्हें झूठ भी बोलना पड़ता है, इसके लिए इन्हें ख़ानदान के ख़ानदान मारने भी पड़ते हैं, क्योंकि इन्हें मुल्क की परवाह नहीं होती, खित्ते की परवाह नहीं होती। इन्हें अपनी ज़ाती, अपने मुस्तकबिल की परवाह होती है। इनका कोई मेरिट नहीं होता, और जब मेरिट के ख़िलाफ़ ये सब काम कर रहे होते हैं, चाहे वो कंपनियां हैं या ये लोग हैं, तो वो फिर लोगों को मरवा देती हैं, अपनी ताकत का इस्तेमाल करती हैं। अगली डेवलपमेंट तक असल बात से इकबाल जिंजो को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।